बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं लियाकत अली मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्स इंडिया के चैनल को यूट्यूब पे सर्च करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की गहरी बात आपके साथ साइफ़र को लेकर बहुत ज़्यादा बात की जा रही है कि जो साइफ़र का मसला है उसको किस तरह से आगे हैंडल किया जाएगा पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसकी तरफ से और तहरीक इंसाफ की तरफ से। यह है मेरा आज का मौजू। और दूसरा जो मौजू है, मैं फिर बरादराना एक मशवरा तहरीक इंसाफ को देना चाहूँगा और एक सच्चे दिल से मैं उनके लिए एक जो सियासी पॉइंट ऑफ व्यू मैं कहना चाहूँगा, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त पाकिस्तान की एक बड़ी सियासी जमात है और एक हकीकत बन चुकी है, उसको आप कभी भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते। क्या तहरीक इंसाफ ने अगर वो सियासी गलती कर दी तो पाकिस्तान की जो सियासत है उस पर तहरीक इंसाफ के जो दरवाज़े हैं ख़ासकर इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुंचने वाले, क्या वो बंद हो जाएंगे? और अगर तहरीक इंसाफ ये सियासी गलती नहीं करती तो क्या तहरीक इंसाफ की बेबसी की ये आखिरी हद होगी? और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने चंद सवालात उठा दिए हैं इमरान खान साहब पर, क्या इनके जवाबात खान साहब को देना चाहिए? सबसे पहले तमाम अहले इस्लाम को ईद मिलादुल नबी की मुबारकबाद। 12 रबीउल अव्वल की आमद है और तमाम अहले इस्लाम, पूरी दुनिया का जो मुसलमान है वो इस दिन का बड़ी बेताबी से इंतज़ार करता है और पूरे जोश व खरूज से इस दिन को मनाने की कोशिश करता है और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो मनाते हैं। और जिसमें पाकिस्तान तो शायद पूरी दुनिया में सर फहरिस्त है। हर एक गली कूचा शहर जो है उसमें जगमग होती है और पूरे शहर को, पूरे मुल्क को एक दुल्हन की तरह सजा दिया जाता है, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद थी, जिनके लिए कायनात मेरे अल्लाह ने बनाई हम लोगों के लिए और हमारे जिस्मों में ताकत, हमारे जिस्मों में जान सिर्फ इसलिए रखी कि हम अपने अल्लाह का ज़िक्र और अपने नबी का कलमा पढ़ सकें। तो अब मैं आता हूँ सियासत की तरफ। साइफ़र को लेकर खान साहब आपने जो सबसे बड़ी गलती की, जो मैं ये समझता हूँ, आपको चाहिए था कि जिस वक्त ये साइफ़र आप तक आया, आप उस वक्त पाकिस्तान की जो काबीना थी और आपकी हुकूमत थी, आप उसका एक इजलास बुलाते और वो जो साइफ़र था वो सब के सामने डिस्कस करते और फिर उस पर फ़ैसला करते कि आगे हमने आगे जाके इस पर करना क्या है। मगर बड़े अफसोस के साथ मुझे लगता है कि वज़ारत ख़ारजा जो थी वो आपके साथ मिली थी, क्योंकि सबसे पहले जो साइफ़र होता है वज़ारत ख़ारजा में आता है, या फिर ऐसा है कि शायद ये साइफ़र वज़ारत ख़ारजा से भी पहले वज़ीर-ए-आज़म हाउस पहुँच गया। बहरहाल जो भी हुआ, पाकिस्तानी जो कौम है उनको गुमराह किया गया और एक जलसे में 15 दिन के बाद आपने उसका ऐलान किया, जो कि बहुत ही मुज़ीक़ा ख़ेज़ है और अजीबोगरीब बात है। आजकल एक जो है ना वायरल हुआ है, एक क्लिप हुआ है मरीम नवाज़ साहिबा का, जिसमें वो कह रही हैं कि ख़त तो है ही नहीं और आपने कौम से झूठ बोला है। अगर देखा जाए तो काफ़ी हद तक तो मरीम नवाज़ साहिबा बिल्कुल सही हैं और वो बजा कह रही हैं ख़त तो था ही नहीं, वो एक साइफ़र था। और जो साइफ़र की हकीकत है उससे तो किसी ने भी कभी भी इनकार नहीं किया। ISI, हमारी MI और जो बड़ी बड़ी IB की जो एजेंसियाँ हैं उन्होंने इस पर तहकीकात की और अपने जो मिनट्स हैं उन्होंने उसमें दिए कि इस तरह से है। और आप ये बार बार अब जो कौम को एक नया बयानिया दे रहे हैं कि देखें जी हमारी जो साइफ़र की हकीकत है वो सच साबित होगी। खान साहब, साइफ़र से किसी ने भी किसी भी लम्हे इनकार नहीं किया, बल्कि आपने साइफ़र को छुपा कर रखा और तकरीबन चौथे जलसे पर जाकर इसकी तहकीकात जो है वो आपने करने का फ़ैसला किया। और जब आपको पूरी तरह से पता चल गया कि मेरे ख़िलाफ़ जो है इस तरह के बयानिया बन गया और मेरी हुकूमत ख़त्म करने में इन लोगों का हाथ है, उसके बाद आपने इस पर भी जोर दिया और हुकूमत ने भी इस पर तहकीकात करने का फ़ैसला किया और फिर जो तहकीकात हुई वो मेरे और आप सबके सामने है। कौमी असम्बली में ना जाने की जो तारीख़ की सबसे बड़ी गलती आप दोहराएंगे, 1985 के इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यही गलती की थी और आज तक वो कहते हैं कि पाकिस्तान की जो सियासत में हमारी सबसे बड़ी गलती थी वो यही थी। और अगर खान साहब आप भी कौमी असम्बली में अगर नहीं जाते और इलेक्शन आपकी डिमांड के मुताबिक नहीं होते तो मैं ये समझता हूँ कि आपकी तारीख़ की और जो सियासत में जो सबसे बड़ी आपकी गलती होगी वो यही होगी कि आप पार्लियामेंट नहीं जाएंगे। और अगर आप पार्लियामेंट जाते हैं, आप यकीन करेंगे एक ऐसी छिपकली है कि जो इस वक्त आप ना तो निगल सकते हैं और ना ही आप उगल सकते हैं। और अगर आप कौमी असम्बली में वापस जाते हैं तो मैं ये समझता हूँ कि तहरीक इंसाफ की बेबसी की जो आखिरी हद है वो ये होगी कि कौमी असम्बली में आप वापस जाते हैं। मैं अक्सर मकामात पर यह बात करता हूँ कि इंसान की जो सबसे बड़ी बेबसी की हालत होती है वो ये होती है कि जब उसका कोई प्यारा उसकी आंखों के सामने दुनिया से जा रहा होता है लेकिन वो उसके लिए कुछ भी नहीं कर सकता। और इंसान की जो बेबसी की आखिरी हद है वो ये है। और जो सियासत में आपकी बेबसी की आखिरी हद होगी वो यही होगी कि आप कौमी असम्बली में वापस जाएंगे। उससे पहले आप पूरा ज़ोर लगा रहे हैं। मैं भी ये चाहता हूँ कि अगर आप ये समझते हैं कि मुल्क मुस्तहकम हो सकता है और इलेक्शन ही वाहिद हल है तो हो जाना चाहिए।
لیکن اگر ملکی معاملات ایسے ہیں، ملک میں سیلاب کی صورتحال ہے، ابھی بھی آدھا ملک ہمارا ڈوبا ہوا ہے اور پانی کی جو نکاسی ہے وہ وہاں پر نہیں ہو رہی، تو الیکشن کسی بھی طرح پاکستان میں ہو نہیں سکتے۔ اور قومی اسمبلی میں جا کر ہی آپ ایک اچھا فیصلہ لیں گے، لیکن اس پر تنقید تو ضرور آئے گی، لیکن شاید آپ کے لیے اقتدار کے جو دروازے ہیں وہ دوبارہ سے کھل سکیں۔ اگر آپ قومی اسمبلی میں نہیں جائیں گے تو تحریک انصاف یہ میری بات ایک پرچی پر لکھ کر اپنی جیب میں ڈال لے۔ اگر یہ الیکشن اپنے وقت پر ہوتے ہیں، تحریک انصاف قومی اسمبلی میں نہیں جاتی، اس کا بائیکاٹ کرتی ہے، تو تحریک انصاف کبھی بھی دوبارہ اقتدار میں نہیں آ سکتی۔ اگر آپ نے دوبارہ اقتدار میں آنا ہے اور اگر الیکشن اپنے وقت پر ہوتے ہیں تو آپ کو قومی اسمبلی میں واپس آنا ہوگا۔ اس کی جو مین بنیادی وجہ ہے میں وہ دوستوں سے شیئر کرتا ہوں، کیونکہ اگر الیکشن اپنے وقت پر ہوتے ہیں تو انہی ٹائم کے دوران، اسی وقت کے دوران سینٹ کے الیکشن ہیں۔ دیکھیں سینٹ کا الیکشن بہت ضروری ہے، اگر آپ سینٹ کا الیکشن مس کرتے ہیں اور سینٹ کے الیکشن لڑنے کے لیے آپ کو قومی اسمبلی میں واپس آنا ہوگا۔ اگر آپ کی حکومت بن بھی جاتی ہے، کوئی ایک ایگزامپل کے طور پر، تو تاریخ کی آپ 2/3 کا 3/3 اکثریت بھی لے کر آ جائیں تو تاریخ کی سب سے کمزور ترین حکومت وہ ہوتی ہے جس حکومت کی سینٹ میں جو اکثریت ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہو، اور اگر آپ قومی اسمبلی میں نہیں آتے تو آپ کی جو اکثریت ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہوگی۔ اچھا میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاتا ہوں، اور بڑی مزے کی بات میں آپ سے شیئر کرنے لگا ہوں۔ خان صاحب نے پچھلے دنوں کہا تھا کہ جو سیاسی جماعتیں مجھے چھوڑ کر گئی ہیں انہوں نے توبہ استغفار ایک طرح کا شرک کیا ہے۔ 1992 میں خان صاحب آپ کہاں تھے؟ آپ میاں نواز شریف صاحب کے بھرپور سپورٹر تھے، آپ ان کے ساتھ کھڑے تھے۔ 1999 میں خان صاحب آپ کہاں تھے؟ آپ جنرل پرویز مشرف کے زبردست سپورٹر تھے اور آپ نے ان کے ریفرنڈم کی حمایت کی۔ اب 2002 اتنے مزے کی بات ہے کہ کچھ لوگوں کو اگر اس بات کا نہیں پتا تو وہ شاید ہنسنا شروع ہو جائیں۔ مولانا فضل الرحمان جناب 2002 میں آپ نے مولانا فضل الرحمان کو وزیر اعظم بننے کے لیے ان کو ووٹ دیا، اور 2013 میں آپ نے جب صوبائی اسمبلی کی حکومت بنائی تو جماعت اسلامی اور شیر پاؤ آپ کے اتحادی تھے۔ اب آ جاتے ہیں 2018 اور 2021۔ 2018 اور 21 میں آپ نے ایم کیو ایم کے ساتھ اور 2021 میں آپ نے مسلم لیگ نون کے ساتھ آپ نے اتحاد کیا بلدیاتی الیکشن میں۔ یہ کتنا بڑا دورہ معیار ہے، کتنی بڑا ایک دورہ تضاد ہے، یعنی کہ آپ نے تو سب سیاسی جماعتوں کے ساتھ الحاق کیا ہے اور سب سیاسی جماعتوں کو آپ نے چھوڑا ہے، اور آئندہ جو آپ کا الحاق ہے میں اس کی بھی پیشن گوئی کر دیتا ہوں کہ تحریک انصاف کا جو آئندہ الحاق ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے ہوگا، اور اس بات کو بھی آپ ایک پرچی بنا کر لکھ لیں۔ اگر قومی اسمبلی میں آپ آتے ہیں تو آپ کا الحاق ہوگا، آپ کا اتحاد ہوگا، اور وہ کس جماعت سے ہوگا؟ پاکستان پیپلز پارٹی سے۔ اور ابھی بات ختم نہیں ہوئی، سینٹ کے الیکشن میں آپ نے پنجاب کے اندر مسلم لیگ نواز کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی، آپ نے اتحاد کے ساتھ سینٹ کا الیکشن لڑا، اور پھر جب آپ قومی اسمبلی میں جاتے ہیں چیئرمین سینٹ کے لیے تو آپ جناب ووٹ دیتے ہیں یوسف رضا گیلانی کو۔ تو سب سے زیادہ توبہ استغفار اگر کوئی بری حرکت کی ہے تو اب تحریک انصاف کے جو دوست ہیں وہ خود فیصلہ کریں، اپنے ضمیر کے مطابق فیصلہ کریں کہ سب سے زیادہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ کس پارٹی نے الحاق کیا اور کس بندے نے سیاسی الحاق کو ختم کیا۔ یہ میرے اہم موضوع اور اہم جو میری بات تھی دوستوں سے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو سوالات اٹھائے ہیں اب اس پر میرے پاس ٹائم نہیں ہے، اس پر میں انشاءاللہ کل دوبارہ ایک باقاعدہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو اور خان صاحب کو لے کر پروگرام کروں گا۔ خان صاحب تحریک انصاف قومی اسمبلی میں جانے والی غلطی کبھی بھی نہ دہرائے، تاریخ آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گی، آپ کا سیاسی ورکر، آپ کا سیاسی لیڈر آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گا، اور اگر آپ قومی اسمبلی میں جاتے ہیں تو یہ آپ کی بے بسی کی آخری حد ہوگی، بہت برے پھنس گئے ہیں آپ۔ اب اس سے کیسے نکلنا ہے؟ ایک تو غلط فیصلہ آپ کو لینا ہی پڑے گا۔ چلیں سیاست میں یہ سب کچھ ہوتا ہے، اور آپ اپنی بے بسی کو ختم کریں اور قومی اسمبلی میں واپس جائیں۔ اگر آپ کو الیکشن مل جاتے ہیں تو پھر ویل اینڈ گڈ۔ میری بات سمجھ آئے تو میری بات کو شیئر ضرور کریں۔ آج تھوڑی میری طبیعت اور میرا گلا خراب ہے، اس کے لیے میں تھوڑی دوستوں سے معذرت بھی چاہتا ہوں۔ پاکستان زندہ باد، میرے ادارے پائندہ باد۔ السلام علیکم۔